डिपोर्टेशन जब होती है ना तो पीआईए की फ़्लाइट में बिठा के, क्योंकि हमारे जो मुल्क की है फ़्लाइट पीआईए है ना पुरानी, पीआईए में बिठा के इकॉनमी क्लास में आपको सीधा जो है वो पुलिस के हवाले किया जाता है। जी बिल्कुल नाज़रीन, इस टाइम हम रजब भट्ट के घर के बाहर मौजूद हैं और आप देख सकते हैं कि रजब भट्ट जो है लाहौर के अंदर अपने घर में आ चुके हैं और आपको अभी रजब भट्ट से भी मुलाकात करवाते हैं। लाहौर में रजब भट्ट अपने घर के बिल्कुल बाहर मौजूद हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन में, रजब भट्ट भी यहाँ पे मौजूद हैं। इनसे भी बात करते हैं और इनमें इधर यहाँ पे फ़ैन फॉलोइंग की जो तादाद है वो काफ़ी ज़्यादा है और इनका जो है वेलकम यहाँ पे किया जाएगा अभी। जी बिल्कुल नाज़रीन, इस टाइम रजब भट्ट जो है अपने घर के ठीक है, सारे तबीयत ठीक है। अस्सलामुअलैकुम भट्ट साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह जी। भट्ट साहब, पहले तो बताइएगा कि आप 6 माह के बाद पाकिस्तान एंटर हुए, कैसा फील कर रहे हैं अपनी कंट्री में आके? अपनी कंट्री में अपने घर आके बिल्कुल मुकम्मल सा फील हो रहा है। और चाहे जितने मर्जी तरक्की याफ्ता मुल्क हों, हर आसाइश हो, लेकिन जहाँ पर आपके अपने लोग नहीं है ना, वो बेगाना ही है। भट्ट साहब, आप जैसे ही एंटर हुए हैं सबसे पहले आप जाके अपनी फैमिली को मिले हैं, क्या उस टाइम कंडीशन थी? बस अभी कीवान रहता है, ईमान रहती है, वो लोग घर पे नहीं है। मुझे लगा था आ गए होंगे, लेकिन आ जाएंगे कल। अभी थोड़ा सा इनकम्प्लीट है, बाकी सबको मिल लिया। अपनी माँ को मिला हूँ मैं, बस वैसे ही राज़ी हो गया हूँ। भट्ट साहब, जो लोग कह रहे हैं कि डिपोर्ट कर दिया गया इनको, उनके मैंने लिए सुबह भी क्लियर की है वो बात कि डिपोर्टेशन जब होती है ना तो पीआईए की फ़्लाइट में बिठा के, क्योंकि हमारे जो मुल्क की है फ़्लाइट पीआईए है ना पुरानी, पीआईए में बिठा के इकॉनमी क्लास में आपको सीधा जो है वो पुलिस के हवाले किया जाता है। आपको पुलिस लेती है और जिस एयरपोर्ट पे आपका घर होता है उस एयरपोर्ट पे आप अपना मनपसंद एयरपोर्ट सेलेक्ट नहीं करते, आप प्रोटेक्टिव वेल्स नहीं कराते, आप बिज़नेस क्लास में बैठ के नहीं आते। मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिज़नेस क्लास में बैठ के आया हूँ और इस्लामाबाद मुझे उतरना था क्योंकि मेरे लॉयर ने कहा था, तो मैं इस्लामाबाद उतरा हूँ। ये सब जो काम हैं ये डिपोर्टेशन में नहीं होते, लेकिन जिसको नॉलेज नहीं है वो कुछ भी कह सकता है। और भट्ट साहब, अभी यहाँ पे 2 केस हैं, कराची के अंदर है जिसकी आपने। कराची वाला बहुत पुराना है, वो हो जाएगा इंशाल्लाह सॉर्ट। जाना है वहाँ पर भी 10 डेज़ का। हमें जो हैं हमारे ऑनरेबल जज साहब, उन्होंने टाइम दिया, बेल दी है, विद इन 10 डेज़ वहाँ जाएंगे, वहाँ पर पेश होंगे। लाहौर में भी जो कुछ भी, मुझे तो पता भी नहीं कौन से हैं कितने नहीं हैं। वकील साहब को आइडिया है, उसको इन राइट वे जैसे पहले भी लेके चले थे वैसे लेके चलेंगे इंशाल्लाह। रजब भाई, कैसा लग रहा है अपना पाकिस्तान आकर? पाकिस्तान का जोड़ ही नहीं भाई, जोड़ ही नहीं है पाकिस्तान का। जितना मर्जी अवाम इसको बुरा कह ले भला कह ले, पाकिस्तान का कोई कंपैरिजन नहीं है। आपको अपना अपना फील होता ही पाकिस्तान में आके। जवान को मिल लिया है? नहीं यार, अभी नहीं मिला, अभी थोड़ा सा टाइम शायद है। वो अपनी नानों की तरफ है, अच्छा, आ जाएगा, कल बुला लेंगे उसको इंशाल्लाह। बुला लेंगे। मुझे लगा था आ गया होगा, लेकिन कोई नहीं, कल आ गया। कितना मिस किया अपने जो साथी हैं? आप सबने देखा ही है यार, आप लोगों ने जो देखा है वो मेरा ख्याल है 20 to 25% है। बाकी जो 75% एक मैन ईगो होती है वो नहीं आने देती अपने आप को उस तरह से रोते हुए या फिर झुकते हुए नहीं दिखा सकता। जब वो बिल्कुल टूट गया था मैं, तो फिर मैंने छोड़ दिए थे ब्लॉग में। अब मैं ब्लॉग में आऊँगा तो समझ लो कि बहुत ज़्यादा ही डिप्रेशन हो जाएगा, और शायद वहाँ इतना डिप्रेशन अफोर्ड भी ना कर सके। वो इंटरटेनमेंट के लिए आते हैं, डिप्रेशन एक दिन देख लेंगे, 2 दिन देख लेंगे, 3 दिन देख लेंगे, रोज़ कौन देखेगा इतना डिप्रेशन। हमने आपके साथ कितना दिया है ये बताएं। आप सबका शुक्रिया जिन्होंने हक़ में आवाज़ उठाई, जिन्होंने हक़ सच का साथ दिया। क्योंकि जो हमारा मीडिया है ना, मीडिया है हक़ की आवाज़। गलत चीज़ का साथ देना भी मीडिया का ये चीज़ सूट नहीं करती। और बिल्कुल जो है ना वो आप सब ने, मैं आप सबको बड़ा अप्रिशिएट करता हूँ। आप हो गए, उमर हो गया, और हमारे भाई, ये भाई, शाहिद भाई, सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लोगों ने जितना भी साथ दिया, जितना मैं शुक्रिया अदा कर लूँ उतना कम है। और जिन्होंने नहीं भी दिया वो भी खुश रहें यार, बस। हाँ, बस ए ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ रिक्वेस्ट होगी कि यार हक सच की गल करा करो। ਐਵੇਂ ਉਹ ਤੁਸੀਂ मिर्च मसाला तड़के से ਜਿਹੜਾ है ना गलत गला ना करा करो। आपकी एक न्यूज़ निकल जाती है, आपका एक जो है ना वो सिर्फ कंटेंट एक दिन का निकल जाता है, उससे आपको $1000-2000 आ जाएगा, लेकिन अगले बंदे की जो है ना वो मंजी ठोक देता है। ठीक है, बहुत से चेहरे बेनकाब हुए, वो तो मैं कहता हूँ मैंने जो देख लिया, जिनको आपने शोहरत दी, जिनको आपने इज्जत दी, जिनको मैंने आपने... किसी को कुछ नहीं दिया भाई, ना मेरी कोई औकात है किसी को कुछ देने वाली। हाँ, इंसान वसीला ज़रूर बन जाता है। मैं बहुत पॉजिटिव रहा हूँ बहुत लोगों के लिए, मैं बहुत कह लो कि पोलाइट रहा हूँ, बहुत ज़्यादा अवेलेबल रहा हूँ बहुत ज़्यादा लोगों के लिए। लेकिन जब टाइम आया, जब मैंने देखी कि चीज़ें कि यार अब मेरी बारी है कि ये मेरे लिए स्टैंड लें, तो मैं बैग से बिल्कुल खाली था। कुछ चंद लोग होंगे, चंद लोग जो मेरे पीछे थे, बस। अब वो गलती तो नहीं करेंगे, बहुत कुछ सीख लिया आपने। नहीं, बस अब और मज़ीद। अच्छा भट्ट साहब, लास्ट टाइम भी हमने आपसे बात की थी कि सिक्योरिटी इशू, जब यहाँ पे आपको पता है कि आपके फैंस आते हैं
اس کے حوالے سے کیا آپ کو یہاں پہ سیکیورٹی پرووائڈ کی جائے گی؟ پرسنل گارڈ تو آپ کے ساتھ ہوتی ہیں نا، دیکھیں جیسے یہاں پہ آتے ہیں، لاسٹ ٹائم یہاں پہ آپ کے گھر کے باہر بھی حملہ ہوا ہے. یار وہ تو گاڑی خالی تھا، وہی حملہ بھی جنہوں نے کیا تھا ان کو بھی کوئی مس انڈرسٹینڈنگ تھی. کوئی نہیں، خیر ہے، بات کو جتنا بڑھا لو اتنا کچی لسی کی طرح بات پھیل جاتی ہے. بات ختم کرنی چاہیے. اپنی سیکیورٹی جو رکھ سکتے ہیں ہم رکھتے ہیں، کیونکہ ہماری گورنمنٹ نے الاؤ نہیں کیا وہ ویپن. تو ہمارے پاس جتنے بھی میرے بھائی ہیں گارڈ گوڈ نہیں ہیں، کسی کے پاس ویپن ہاتھ میں نہیں ہے، ٹھیک ہے. جبکہ لائسنس ہوتے ہیں، لیکن آپ سریعام نہیں لے کے نکل سکتے. تو ہم قانون کی جو ہے وہ بالکل پیروکاری کریں گے. گارڈز اپنے ہیں بقایا، اور سیکیورٹی کوئی کیوں ہی دے گا، اپنا خود ہی کرنا اور کر رہے ہیں انشاءاللہ. اب کب پیش ہوں گے نیکسٹ لاہور ہائی کورٹ میں یا سیشن میں؟ مجھے سیریسلی نہیں پتا. یہ علی شوق دیکھ ہاں رہے ہیں؟ جی علی بھائی وہ انہوں نے دیکھنا ہے، وہ اچھا بٹ صاحب یہ بتائیے گا کہ دیکھنا جب وہ کہیں گے، جیسے وہ کہیں گے، جیسے ہمارا آنریبل جج صاحب جو ہے وہ ڈیٹ دیں گے انشاءاللہ پہنچ جائیں گے. این سی سی اے کی طرف سے جو اپلیکیشن اور گیم کی پروموٹ کی ہے بھائی اس کے یہ حوالے ساری سے ایلیگیشن ہے نا اس پہ. بہت زیادہ سنجیدہ باتیں ہیں، ٹھیک ہے. اپنا اس کو ڈسکس یہاں پر کرنا میرا خیال ہے ریلیونٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے. اس کو آپ کورٹ میں جب آپ لوگوں سب نے وہاں پر آنا ہی ہے، کون صاحب نہیں آنا. میرے تو پہلے تسی پہنچے تو ایسے پہلے گل کر لو، میں بعد سے گل کر لوں. تو پہلے کر لو. ہاں جی کریں. تھوڑا سا نیچے سر. آپ لوگوں نے میرے سے پہلے وہاں پر پہنچا ہونا ہے، ٹھیک ہے. انشاءاللہ وہاں پر یہ کرنا ہم نے، ہاں آپ نے اپڈیٹ کرنا ہے. میں بتا کے آؤں گا نا میں کورٹ آ رہا ہوں، تاکہ جج صاحب میں بار نہیں اٹھا دیں. چل بیٹا آپ لوگوں کو پتہ لگ ہی جانا انشاءاللہ. یہ ساری باتیں وہاں پر انشاءاللہ کلیئر ہوں گی. گناہ گار ہوں گے تو سزا پائیں گے، جو فائن ہوگا وہ پے کریں گے، کیونکہ ہم نے یہیں رہنا، یہیں مرنا، یہیں کھانا، یہیں پینا. بٹ سب کچھ لوگ جو ہے نا وہ یہ سوچ رہے تھے کہ گرفتاری جو ہے نا ان کی ایئرپورٹ پہ ہی ہو جائے گی. کیا انہوں نے امیدیں لگائی ہوئی تھی؟ کیا چیزیں یہ چل رہی تھی ان کے مائنڈ میں؟ بٹ صاحب کیسے سوال کر رہے ہیں؟ میں بٹ صاحب وہی بات بتا رہا ہوں انہوں نے آپ کو. کلیئر کرنا آپ نے. میری بات سنیں، آپس میں نہ لڑ پڑنا، میری بات سن لو. نہیں لڑنے والی بات بٹ صاحب وہ چیزیں جو کچھ کلیئر کرنی ہے نا وہ کریں جتنی کی نالج ہوگی اتنی کی آپ سوچ رکھیں گے. ہمارا جب لا ہمیں ایک چیز کی اجازت دیتا ہے، کوئی کرمنل ہے یا نہیں ہے، اس کو آنریبل جج صاحب، آنریبل جو ہماری کورٹ روم ہے اس نے فائنل کرنا ہے. عوام جو مرضی سوچتی رہے. جو ایک ہمیں ملتا ہے کہ ابھی آپ پروٹیکٹیو بیل لے سکتے ہیں آپ نے اگر پیش ہونا ہے. میرے پاس کیا چانس نہیں تھا، میں اسائلم لے لیتا. میرا جتنا اسٹرانگ کیس تھا نا اسائلم کا، مجھے ود ان 15 ڈیز وہ اسائلم دیتے، ہر چیز اویلیبل کرتے. لیکن میں نے آنا ہی ادھر ہے، میں نے رہنا ہی ادھر ہے، میرا کھانا پینا ادھر ہے، میرا مال پانی، میرے بچے، میری بیگم، میری ماں، میرا باپ سب ادھر ہے. میں نے کیوں لینا اسائلم؟ تو جب مجھے پتا ہے کہ میرا لا اینڈ آرڈر مجھے دیتا ہے یہ کہ میں پروٹیکٹیو بیل لے سکوں، آ کے اپنے کیسز فیس کر سکوں، مجھے پتا کہ میں کتنا کا گناہ گار ہوں یا میں کتنا کا صاف گو ہوں، تو میں آیا ہوں. وہ باقی لوگوں کا کیا ہے، کل انشاءاللہ. کل آ رہا ہے رجب فیملی نے بہت انتظار کیا. کل انشاءاللہ 7:07 بڑا لیٹ ہو گیا، بڑے لیٹ آئے ہیں. سلمان صاحب بھی سیدھے ہو جائیں گے، پورا ٹائم سے رہے گا. جی بالکل ناظرین، اس ٹائم رجب بٹ ہمارے ساتھ موجود تھے اور ان کے جو فین ہیں یہ بھی یہاں پہ موجود ہیں اور دیکھ سکتے ہیں آپ. سر بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. اور رجب بٹ جو ہے اپنی فیملی کے اندر موجود ہیں اس ٹائم، اور لوگوں کا جو رش ہے، لوگوں کا ہجوم یہاں پہ بالکل شروع ہو چکا ہے. ہم نے کیس کے حوالے سے بھی ان سے بات کی ہے، اس پہ بھی ڈسکس کی ہے کہ وہ اپنے جو کیسز کو لے کے اداروں کو فیس کریں گے. انہوں نے جیسے بتایا کہ میرے جو لیگل ایڈوائزر ہیں وہ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں اور ہم ہر چیز کو جو ہے فیس کریں گے. آپ نے پروگرام کا فیڈ بیک لازمی دینا ہے. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عامر بٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.